बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको रमज़ानुल मुबारक की रात का एक बहुत ही खास वजीफा बताऊंगा। यह वजीफा आपने रमज़ानुल मुबारक में इशा की नमाज अदा करने के बाद करना है या फिर आप सोने से पहले भी कर सकते हैं, और इस वजीफा को आप रमज़ानुल मुबारक के बाद आम दिनों में भी कर सकते हैं। ये दुआ जो आपको इस वीडियो में बताऊंगा ये हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त पढ़ी थी जब बाप अलैहिस्सलाम को नमरूद ने आग में डाला, और इसी दुआ मुबारक की बरकत से अल्लाह ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए आग को ठंडा फरमा दिया था। आज जो वजीफा आपको बता रहे हैं ये आप अपने किसी भी मकसद के लिए, किसी भी नेक और जायज हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। किसी भी किस्म का कोई भी अगर आपको मसला है, रिश्तों की बंदिश है, या फिर नेक और अच्छे हम सफर की तलाश है, या फिर आपको नौकरी के मसले हैं, या फिर कोई ऐसा मसला है जो हल नहीं हो पा रहा, तो आप इस वजीफा को कर सकते हैं। खास तौर पर जो मेरे भाई बहन अच्छे रिश्तों के इंतजार में बैठे हैं, यह वजीफा उनके लिए किसी नेमत से कम नहीं है। शर्त यह है कि जैसे वजीफा बताया जाएगा वैसे ही करना होगा। हर फर्द नेक रिश्ता की तलब रखता है और इसकी ये दिली ख्वाहिश होती है उसे बहुत अच्छा हम सफर मिले जो उसे समझे और उसके साथ कदम से कदम मिलाकर चले, ताकि मुश्किल जिंदगी को आसानी के साथ गुजारा जा सके। लेकिन बहुत कोशिश के बावजूद भी उन अफराद को नेक रिश्ता नहीं मिलता। अगर मिल भी जाए तो शादी के बाद ससुराल वालों का रवैया बदल जाता है, लड़ाई झगड़े होने लगते हैं, जिसकी वजह से अक्सर औकात नौबत तलाक तक भी आ जाती है। इसलिए आज की वीडियो में हम आपको नेक रिश्ता, अच्छा हम सफर हासिल करने और ससुराल में पुरसुकून जिंदगी गुजारने की खास दुआ बता रहे हैं। ये दुआ हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील है, और इस दुआ को हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त पढ़ा जब बाप अलैहिस्सलाम को नमरूद ने आग में डाला, और इसी दुआ मुबारक की बरकत से अल्लाह ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए आग को ठंडा फरमा दिया। ये दुआ मुबारक शादी और रिश्ता की हर प्रॉब्लम को दूर करने के लिए ज़माने कदीम से पढ़ी जाती रही है। लिहाजा शादी और रिश्ता की बंदिश का तोड़ करने के लिए और नेक रिश्ता जल्द हासिल करने के लिए इस दुआ मुबारक का वजीफा सिर्फ 7 रातें कर लें। आप रमजानुल मुबारक की लगातार 7 रातों को इस अमल को करें। अगर किसी वजह से आप किसी रात को अमल नहीं कर सके तो आप उससे अगली रात में इस अमल को कर लें। 7 रातें अमल करें। 7 रातें इस अमल को करने के बाद अगर आपको मतलूबा नताइज हासिल ना हो तो इस अमल को जारी रखें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अच्छा रिश्ता खुद चल कर आपके पास आएगा। इसके अलावा अगर आपको कोई भी मसला है, चाहे नौकरी नहीं मिल पा रही या इम्तिहानात में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, अलगरज कोई भी मसला है, तो आप इस वजीफा को कर सकते हैं। इसकी इजाजत आम है। मशाइख उलमा ने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ने के फवाइद में लिखा है, इस आयत को 1000 मरतबा जज्बे ईमान के साथ पढ़ा जाए और दुआ मांगी जाए तो जरूर पूरी होती है। हदीस में हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मनकूल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हें कोई भारी और मुश्किल मामला पेश आ जाए तो हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ा करो। अगर कोई भाई या बहन अपने लिए नेक और अच्छा रिश्ता जल्द हासिल करना चाहते हैं तो उसके लिए बेहतरीन दुआ हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील है। इस दुआ मुबारक का वजीफा करने से अच्छा रिश्ता खुद चलकर आपके पास आएगा। इस दुआ मुबारक का वजीफा करने के लिए आप इशा की नमाज अदा करने के बाद अव्वल व आखिर 11-11 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेना है, और दरमियान में 1100 मरतबा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ना है। ये वजीफा रमजानुल मुबारक में आपने 7 रातें करना है। अगर आप किसी वजह से एक रात को अमल नहीं कर सके तो आप उसकी अगली रात भी कर सकते हैं। अगर आपको 7 रातों में अपने मतलूबा नताइज हासिल ना हो तो इस वजीफा को जारी रखें। रमजान के बाद आम दिनों में भी आप इस वजीफा को कर सकते हैं, और आपने वजीफा रमजान के बाद भी इशा की नमाज अदा करने के बाद या सोने से पहले करना है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ 7 ही रातों में जब आप ये अमल कर रहे होंगे, वजीफा कर रहे होंगे, तो इन्हीं दिनों में आपको अच्छा रिश्ता हासिल होने के लिए गैबी असबाब पैदा होना शुरू हो जाएंगे। इसी तरह अगर आप ये वजीफा अपने किसी और मकसद के लिए कर रहे हैं तो वो मकसद आपने अपने जहन में रखना है और आखिर पे दुआ करनी है। क़ारीन की खिदमत में ऐसा वाक़या पेश कर रहा हूँ जो इसी अजाज का मज़र है। ये वाक़या मुमताज सियाह इब्ने बतूता ने अपने सफरनामा हिंद में तहरीर किया है। मैं एक वीरान गांव में गया। यहाँ के लोग पानी पीने के लिए बारिश का पानी तालाबों में जमा कर लेते हैं। मुझे इस पानी से गिन आ रही थी। मैंने एक कच्चा कुआं देखा, उस पर मोंज की रस्सी पड़ी हुई थी लेकिन डोल न था।
میں نے رسی میں اپنی دستار باندھی، اس میں جو کچھ پانی لگ گیا میں وہ چوسنے لگا لیکن پیاس نہ بجھی۔ پھر میں نے اپنے چمڑے کا موزہ رسی سے باندھا لیکن رسی ٹوٹ گئی اور موزہ کنویں میں جا پڑا۔ میں نے دوسرا موزہ باندھا اور پیٹ بھر کر پانی پیا۔ اچانک مجھے ایک آدمی نظر آیا، میں نے آنکھ اٹھا کر دیکھا تو یہ شخص کالے رنگ کا تھا اور اس کے ہاتھ میں لوٹا اور آسا یعنی ڈنڈا تھا اور اس کے کندھے پر جولی تھی۔ اس نے مجھ سے السلام علیکم کہا، میں نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کا جواب دیا۔ اس نے فارسی میں دریافت کیا کہ کون ہو، کہاں کا ارادہ ہے؟ میں نے کہا میں راستہ بھول گیا ہوں۔ اس نے کہا کہ میں بھی راستہ بھولا ہوا ہوں۔ پھر اس نے اپنا لوٹا رسی سے باندھا اور پانی کھینچا۔ میں نے ارادہ کیا کہ پانی پیوں۔ اس نے کہا صبر کر۔ اس نے اپنی جولی سے بنے ہوئے چنے اور چاول نکالے اور کہا کہ انہیں کھاؤ۔ میں نے وہ کھائے اور پانی پیا۔ اس نے وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھی۔ میں نے بھی وضو کیا اور نماز پڑھی۔ اس نے میرا نام پوچھا، میں نے کہا ابو عبداللہ محمد میرا نام ہے۔ ابن بطوطہ کا اصل نام یہی ہے۔ پھر میں نے اس سے اس کا نام دریافت کیا تو اس نے کہا قلب فارح یعنی خوش دل۔ میں نے سوچا فال تو اچھی ہے۔ اس نے کہا میرے ساتھ چل۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ تھوڑی دیر میں اس کے ساتھ پیدل چلتا رہا۔ تھکاوٹ کی وجہ سے میرے اعضاء نے جواب دے دیا اور میں کھڑا نہ رہ سکا۔ اس نے پوچھا کہ کیا ہوا؟ میں نے کہا کہ تھک گیا ہوں، اب چلا نہیں جاتا۔ اس نے کہا سبحان اللہ، مجھ پہ سوار ہو لے۔ میں نے کہا تو ضعیف آدمی ہے، مجھے اٹھا نہیں سکے گا۔ اس نے کہا تو سوار ہو جا، خدا مجھے طاقت بخشے گا۔ میں اس کے کندھوں پر سوار ہو لیا۔ اس نے مجھے کہا تو حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھتا چلا جا۔ میں نے اس کا ذکر شروع کیا اور مجھے نیند آ گئی۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں زمین پر لیٹا ہوا تھا۔ بیدار ہوا تو اس آدمی کا پتہ نہ لگا۔ میں نے خود کو ایک آباد گاؤں میں پایا۔ میں حیران تھا کہ سینکڑوں میل کا سفر پلک جھپکنے میں کیسے طے ہو گیا۔ یہ سب کچھ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا اعجاز تھا۔ یہ گاؤں ہندوؤں کا تھا۔ اس علاقے کا حاکم ایک مسلمان بادشاہ تھا۔ لوگوں نے اسے خبر دی تو وہ میرے پاس آیا اور مجھے اپنے گھر لے گیا۔ مجھے گرم گرم کھانا کھلایا، غسل دلایا۔ اس نے کہا کہ میرے پاس ایک گھوڑا اور ایک امامہ ہے جو ایک مصری شخص میرے پاس رکھ گیا تھا، وہ تم پہن لو۔ جب وہ امامہ لایا تو یہ وہی کپڑے تھے جو میں نے اس مصری کو دیے تھے جب وہ مجھے بھارت کے ایک شہر میں ملا تھا۔ میں نہایت متعجب ہوا اور سوچ رہا تھا کہ وہ آدمی جو مجھے اپنے کندھوں پر سوار کر کے لایا کون تھا۔ مجھے یاد آیا کہ سفر پر روانہ ہونے سے پہلے مجھے ایک ولی اللہ ابو عبداللہ مرشدی ملے تھے۔ انہوں نے فرمایا تھا کہ تو ہندوستان جائے گا تو وہاں تجھے میرا بھائی ملے گا اور وہ تجھے ایک سختی سے رہائی دے گا، اور قلب فارغ بھی یہی ترجمہ ہے۔ اب مجھے یقین ہو گیا کہ یہ وہی آدمی تھا جس کی خبر مجھے شیخ ابو عبداللہ مرشدی نے دی تھی۔ میں نے افسوس کیا کہ مجھے ان کی صحبت زیادہ دیر تک نصیب نہ ہوئی۔ سامعین، اس واقعہ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل ایسا طاقتور وظیفہ ہے، جب بھی آپ پر بھاری اور مشکل آن پڑے تو اس وظیفہ کو کریں۔ انشاءاللہ العزیز جتنی بھی سخت سے سخت مشکل ہوگی وہ اللہ تعالی حل فرما دیں گے۔ آپ اس وظیفہ کو کسی بھی نیک اور جائز مقصد کے لیے کر سکتے ہیں اور اس کی اجازت عام ہے۔ آخر پہ آپ سے التماس ہے ہمارے وظائف کو عملیات کو اپنے دوستوں، اپنے چاہنے والوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔